अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबको मोहम्मद अनवारुल हक की तरफ से ईद मुबारक, ईद की खुशियाँ मुबारक। यस्टरडे कल ईद थी पाकिस्तान में और डे बिफोर यस्टरडे पूरे अरब वर्ल्ड में। सो तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों को मेरी तरफ से ईद मुबारक। अगेन काफ़ी अरसे के बाद आपसे इंटरेक्शन का मौका मिल रहा है। एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट पे मैं बात करना चाह रहा था। पिछले दिनों में एक नया शोशा जो पाकिस्तान में निकला है वो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को कालेदम करने के फ़ैसले पे। इस पे जो पाकिस्तान में जो एक राय अमा है वो तो उसको तो हम डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन इसमें अब देखें आप कि एक जो हुकूमत वक्त है वो एक ऑर्गेनाइजेशन से, एक सियासी पार्टी से मुआहदा करती है। एक दफ़ा नहीं करती, 3 दफ़ा मुआहदे करती है और हाईएस्ट लेवल पे उस मुआहदे की अनाउंसमेंट भी होती है फ्रॉम प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान स्टेट टेलीविज़न के ऊपर। यानी ये वो एक चीज़ होती है यू टर्न लेना। ये वो चीज़ है कि ये उनका मुतालबा था कि आप टीवी पे आकर अगर ये बात करेंगे तो देन वी विल कंसिडर यू, क्योंकि उन्हें ये यकीन था कि ये अपनी बातों से फिर जाएंगे। इनको क्या पता था कि ये टीवी पे आकर भी प्रॉमिस करके भी अपने उसी जो इनका रविश है, जो तौर तरीका है, उसी पे इन्होंने चलना है। तकरीबन 1 साल पहले मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस वक्त पाकिस्तान की सबसे मुस्तहकम ग्रेस रूट लेवल पे पाकिस्तान में ये डेवलप हो रही है। जो लोग हैं पाकिस्तान की, जो अवाम है, इनके मिशन को सपोर्ट कर रही है और ये उनके पीछे हैं। आप इसका अंदाज़ा नहीं कर सकते। इस वक्त मौजूदा हुकूमत को, आप मेरी ये बात लिख लें, किसी और पार्टी से, किसी और तहरीक से उनको कोई मसला नहीं है। उनको ये भी कम्प्लीटली यकीन है कि कोई और पार्टी उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। क्यों? एक तो चले ठीक है, उनके पीछे बहुत बड़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। सो जो मर्ज़ी वो करते रहें, जितनी मर्ज़ी नाअहली वो दिखाते रहें, उनको इस बेस के ऊपर आप नहीं हटा सकते। उनका सबसे बड़ा ख़तरा क्या है? सबसे बड़ा ख़तरा जो मैंने तकरीबन 1 साल पहले भी बात की थी आपसे, और कुछ अर्सा पहले भी मैंने इस चीज़ पे बात की कि जो टीएलपी का फैक्टर है, दिस इज़ वन ऑफ द फिनोमिनल फैक्टर जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में एक रोज़े रोशन की तरह ये इस्टेब्लिश हो गया। आप इस तहरीक को जितना दबाएंगे ये और ज़्यादा ऊपर उभर के आएगी। यानी हद है कि एक पार्टी को आप कालेदम करार दे रहे हैं, किस वजह पे भी वो रोड ब्लॉक करते हैं, मारधार करते हैं, एम्बुलेंसेस रोक लेती हैं, जलाओ घेराव करते हैं, पुलिस पे ऊपर तशद्दुद करते हैं, पुलिस के ऊपर वो जो है ना हमला करते हैं। पीछे चले जाएं 2014 के धरने के पीछे चले जाएं, वहाँ पे क्या कुछ नहीं हुआ। इससे बढ़ के जो जो एलिगेशन लगाई जा रही है कि इस वजह से इसकी बेस के ऊपर वो कालेदम हैं, तो इससे यही चीज़ें जो इनके ऊपर एलिगेशन लगाया गया, यही चीज़ें इससे एक्स्ट्रा हाइपर फॉर्म में इन लोगों ने की हैं। तो इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान का जो निज़ाम अदल है, जिसमें कुछ न कुछ एक जो है ना इंसान को, बीइंग अ पाकिस्तानी, हमें कुछ उम्मीद है, कुछ होप है सिर्फ़ ये इदारे से कि अल्लाह ताला ने चाहा तो इंशाल्लाह जब ये एक कानूनी जंग लड़ी जाएगी तो उसमें इंशाल्लाह ताला वो इन तमाम पहलुओं को मद्देनज़र रखेंगे कि वो जो 2014 में इन लोगों ने किया था, इनसे पता नहीं कितने गुना बढ़ के इन्होंने हंगामा आराई की, लोगों को पीटा, इमलाक को नुकसान पहुंचाई, पार्लियामेंट के ऊपर चढ़ाई की,
ریڈیو پاکستان، انفیکٹ پاکستان ٹیلی ویژن کے اندر گھس گئے، اس پہ اوپر قبضہ کیا، پاکستان کی نشریات، پاکستان ٹیلی ویژن کی نشریات 10 گھنٹے تک معطل رہیں۔ ٹی ایل پی نے تو اچھا ایک اور جو چیز ہے، اب سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ جو لوگ گولیاں کھا رہے ہیں سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے اوپر، وہ عاشق نہیں ہیں۔ سب سے بڑے عاشق یہ ہیں جو ایک صرف تقریر فرماتے ہیں اور اس کے بعد یہ گھر بیٹھ جاتے ہیں کہ سب سے بڑا میں، سب سے بڑا عاشق ہوں۔ نام مدینہ کی ریاست کا اور کام کوفہ والے۔ تو انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔ اور میں ایک علامہ صاحب کی خاتم حسین رضوی صاحب کی بھی تقریر ہے، اور وہ تو فرمایا کرتے تھے، ان کی کیا بات ہے، کچھ اور علماء کرام کی بھی میں تقریر سن رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس دین کو نیچے نہیں ہونے دینا۔ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ قول ہے، جب آپ نے عمر بن عبدو کو قتل کر کے جہنم واصل کر کے، جب آپ جنگ خندق میں جب آپ واپس حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف واپس پلٹ کے فاتحانہ انداز میں جا رہے تھے نا، تو آپ کے قول ہے کہ میں نے اس رب کی نصرت کی ہے، رب محمد، اور رب محمد اپنے نبی کو اور اپنے دین کو کبھی نیچا نہیں ہونے دے گا۔ مجھے معذرت کے ساتھ اگر میرے الفاظ میں کمی بیشی ہو جائے، لیکن اس کا لب لباب یہی تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کلام کا، جو انہوں نے اس وقت فرمایا تھا۔ اور بے شک ایسا ہی ہے، اللہ کا دین کسی طور کوئی بندہ نہیں اس کو نیچے کر سکتا۔ دعوے کرنا اور بات ہے، کر کے دکھانا اور بات ہے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب تخت پہ لایا جائے گا، انشاءاللہ آئے گا، دیر ہو جائے گی، پوری کی پوری لیڈرشپ زندان میں ہے، پوری لیڈرشپ۔ اور یہ وہ لیڈرشپ ہے جن کے یہ پاؤں پڑ رہے تھے کہ ہم سے اللہ کا واسطہ ہے، ہم سے آپ معاہدہ کریں، اور یہ معاہدہ بھی ٹیلی ویژن پہ ٹیلی کاسٹ کیا گیا کہ ہم یہ کریں گے، یہ کریں گے، یہ کریں گے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، میں صرف ایک چیز پہ آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ اپنے دل کو حاضر ناظر جان کے کہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے تحریک لبیک کے ساتھ، کیا یہ سراسر ناانصافی نہیں ہے؟ کیا وہ اپنے لیے باہر نکلے ہوئے ہیں؟ کیا وہ اپنے لیے کچھ عہدے لینے کی کوشش کر رہے ہیں؟ وہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اور اگر آپ دل سے، زبان سے، اگر زبان سے نہیں تو کم از کم قلم سے، جتنی پابندیاں میڈیا پہ ٹی ایل پی نے جھیلی ہیں، میں حیران ہو جاتا ہوں کہ ہاؤ کم یہ ہوتا ہے مشن۔ پتہ نہیں کتنے ہزار اکاؤنٹس ان کے فیس بک کے اوپر بلاک کیے گئے ہیں، انکلوڈنگ مائن۔ بلاک کرتے ہیں، وہ نیا اکاؤنٹ بنا کے آ جاتے ہیں۔ یہ ہوتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ عقیدت کا یہ اس طرح کا مظاہرہ آپ کبھی نہیں دیکھیں گے۔ ایک اکاؤنٹ بند ہوتا ہے، وہی بندہ دوسرے اکاؤنٹ سے دوبارہ پھر اپنے کام پہ سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ کتنی دیر تک کیسے آپ روک سکتے ہو اس چیز کو؟ اور روکنے والا بھی کون ہے؟ جو سب سے بڑے دعوے دار ہیں مدینہ کی ریاست کے۔ جب ویسٹرن جو میڈیا ان سے یہ بات کرتے ہیں، ہم نے اقلیتوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ، اور اگر ان کے بس میں ہوتا، انہوں نے قادیانیوں کو اقلیت قرار دے کر ان کو مذہبی آزادی کے نام پہ سب کچھ کرنے کی اجازت دے دینی تھی۔ یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان میں ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے علامہ خادم حسین رضوی صاحب اٹھے، ان کے ساتھ دیگر علماء کرام بھی اٹھے، انہوں نے سٹینڈ لیا۔ تو اس وجہ سے ایک دیوار ان کے آڑے آ گئی ہوئی ہے، یہ ایک حد سے زیادہ بڑھ نہیں سکتے۔
اور इंशाअल्लाह ताला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लेवा इनको नहीं बढ़ने देंगे। बाकी ये जो एक कानूनी जंग है, अल्लाह ताला ने चाहा हम भी यहाँ पे हैं। ये मेरी ऑब्जर्वेशन मैं पहले भी आपको दी थी, अब फिर दोबारा आपकी गुजारिश कर रहा हूँ कि आप देखेंगे कि टीएलपी का फिनोमेना एक इतना बड़ा चीज़, मैं बल्कि एक और चीज़, मैं एक वर्ड कहता हूँ, अ लीडर इज़ एक लीडर का जेल में जन्म हो रहा है, ये आप लिख लें। एक लीडर जो उम्मा का लीडर होगा, उसकी इस वक्त जो है ना परवरिश जारी है जेल के अंदर। वो जब जेल से बाहर आएगा, फिर आप लोगों को पता चलेगा कि एग्जैक्टली वो बंदा क्या है और उन्होंने कैसे इन तमाम आलम कुफर की नफ़ी करते हुए अपने स्टैंड पे वो कायम रहा। अल्लाह ताला उनको अपने कॉल, अपने मिशन पे साबित कदम रखे अपने वालिद साहब की तरह। और हम कमज़ोर लोग हैं, कम अज़ कम हम ज़ुबान से और अपने दिल से हमारी सपोर्ट उनके लिए हाजिर है। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। थैंक यू वेरी मच। ज़रा थोड़ा सा आपने ये मेरी बातें सुनी, इस पे आप गौर करें प्लीज़। बीइंग अ पाकिस्तानी बन के आप सोचें, एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी बन के आप सोचें कि ये जो हरकत की जा रही है टीएलपी के साथ, क्या ये उनको ज़ेब देता है? किस तरह की बात करेंगे? बिल्कुल ज़ेब नहीं देता। सो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आता है, इस वीडियो को भी लाइक करें। मेरा चैनल है बायो हिट्स, इसको भी लाइक करें और बेल आइकॉन को अगर आपका दिल करे तो प्लीज़ इसको आप दबा दें। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। इंशाल्लाह ताला मैं कुछ नए वीडियोस के साथ जल्द ही इंशाल्लाह ताला आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। बाय देन, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच।